Polling booth number 62, years 117, all are ready. जिसमें उत्तरा कौमी मूवमेंट 19 वोट, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 1 वोट, PTI 7 वोट और इस्लामी तहरीक पाकिस्तान 168 PS 117 पोलिंग बूथ नंबर 22 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 27 वोट, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 43 वोट और इस्लामी तहरीक पाकिस्तान 55 वोट। غازی خدا بخش اسکول پولنگ بوتھ نمبر 58 پاکستان تحریک انصاف 6 ووٹ، MQM 9 ووٹ اور اسلامی تحریک پاکستان یہ ہندسہ بھی بہت کامیابی ہوئے 72 ووٹ۔ جس کام کا نعرہ